था कि मुझे 2 सालों से ज़कात पेंडिंग है। मेरा रिश्ता जब हुआ उसके बाद जो मुझे ससुराल वालों ने सोना लाया था वो लास्ट ईयर 1 साल होता था, तो लास्ट ईयर निकाह से उन्होंने सारा सोना महर पे रखा। तो अब उसके बाद आज दूसरा साल है, अब तो उन्हीं के पास, उन्होंने तो वो वापस दिया भी नहीं है। तो मैं क्या करूं, मैं किस तरह वो ज़कात अदा करूं? अब मैंने इनडायरेक्टली अपने फादर इन लॉ से कहा भी कि ज़कात अदा करनी है मुझे, तो उन्होंने कहा कि क्या कारण था नहीं, बट वो उन्होंने समझो कि इतना अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास है, फिर भी मेरा सोना तो उन्होंने दिया। अब मुझे सोने का नहीं, महर कुदरती एक औरत को बहुत प्यारा होता है जी, उसके साथ। तो वो महर किसको अदा करनी है, ये आपका सवाल है? हाँ, महर तो मेरा है बट उन्होंने लिया है, तो मैं ज़कात के लिए कभी मैं 1000 देती हूँ, कभी मैं 500, ऐसे ही खुद ही अदा करती हूँ। ठीक है, तो मैं अब क्या करूँ कि कहीं अल्लाह की तरफ मेरी पकड़ तो नहीं ना होगी। और दूसरा मुझे काली सबसे पर्सनली कहना था कि उन्हें मेरा निकाह पड़ा है, तो उन्होंने उस टाइम कहा कि ये तो बहुत अच्छी बात है कि सारा सोना महर पे रखा जा रहा है, लेकिन मैं काली सबसे कह रही हूँ मुझे नहीं लगता कि ये ठीक है, क्योंकि इनकी नीयत ही होती है कि ये सारा हम खाएंगे ही। जी काजी साहब, देखिए, जहाँ तक इनके मसले का ताल्लुक है, इन्होंने जो बात फरमाई एक टुकड़ा इन्होंने सुनाया जो हमारे माशरे में एक दीमक की तरफ पनप रहा है। याद रखना चाहिए कि जब आदमी निकाह के मैदान में आ जाता है और खास तौर पर लड़के वाले जब निकाह करने के लिए तशरीफ ले जाते हैं, तो वो शादी की जब बात तय होती है, यानी जब रिश्ते की बात होती है, जिसको आप रिंग सेरेमनी कहते हैं या मंगनी कहते हैं, उसके बाद खानदानों में जेवरात का तबादला उमूमन होता है और यही फसाद की जड़ आगे चलकर बन जाती है। उमूमन जब निकाह की मजलिसें मुनाकिद होती हैं, जैसा इस बहन ने, इस बेटी ने कहा कि शायद मैंने ही इनका निकाह पढ़ाया होगा, तो वहाँ सबसे पहले बात यही होती है कि इस लड़की का महर क्या तजवीज किया जाए। देखिए, महर के सिलसिले में शरीयत ने बहुत आसानियां पैदा की हैं कि आप कम से कम महर भी रख सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा महर भी रख सकते हैं, जितनी आपके अंदर गुंजाइश है, जितना आपके खानदान में इसका तरीका है और जैसा मार्केट में जो चीजें हैं उन चीजों के हिसाब से आप महर तजवीज कीजिए। मैं आपकी मालूमात के लिए बात अर्ज कर दूंगा, हजरत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़वाज मुतहरात में एक ज़ौजे मुतहरा का निकाह जब हुआ था नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ, तो उनका महर सिर्फ 10 दिरहम मुकर्रर हुआ। 10 दिरहम आज के एतबार से तकरीबन 31 ग्राम चांदी बन जाती है। और उमन जो दूसरे निकाह हुए वहां तकरीबन 500 दिरहम, जिसको हम महर फातिमी से ताबीर करते हैं, जो आज के एतबार से 1.5 किलो और 31 ग्राम चांदी बन जाती है, यानी 1531 ग्राम चांदी। अलबत्ता एक महर नबी अलैहिस्सलाम का निकाह में खुद तजवीज हुआ है और जो नज्जाशी बादशाह थे हबशा के, उन्होंने वो महर अदा किया था, वो तकरीबन 4000 दिरहम का, ये 12 किलो के आसपास चांदी बन जाती है। और इसके बाद एक और महर का तज़किरा हमें मिलता है दौर सहाबा में। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी हजरत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह किया, तो उस वक्त उन्होंने 40,000 दिरहम उनको महर में दिए थे। ये तकरीबन 1 क्विंटल 1.25 क्विंटल के आसपास चांदी बन जाती है। तो ये जो महर के सिलसिले में शरीयत ने बहुत गुंजाइशें रखी है, उमूमन इससे लोग नाजायज फायदा उठाते हैं और निकाह की मजलिसों में अपनी नाक की हिफाजत के लिए जुमले कुछ कहते हैं, लेकिन निकाह के बाद वो तरह तरह से औरतों को और खासतौर पर लड़कियों को सताते हैं कि किसी तरह से ये महर का माल वापस आ जाए। ये नीयत साफ होनी चाहिए, मुसलमान सिद्कुल कौल होना चाहिए, सही बात कहने वाला होना चाहिए। जब आप महर में तजवीज करते हैं चीजें और खासतौर पर जो सोना वगैरह दिया जाता है लड़की को, उमूमन वो कहते हैं अशी आजतम योर उन्मुत महरस मज मुंतकिल, और वो अच्छी नीयत है अगर आप वो करते हैं और करना भी चाहिए, क्योंकि लड़की एक बेटी जो होती है वो अपने बाप के घर में कभी बोझ नहीं होती है। वो तो खूनी जिगर से बेटी को पालता है 20, 25, 30 साल तक, उसको बोझ नहीं, वो उसको आगे भी पाल सकता है, लेकिन सिर्फ शरीयत की वजह से वो एक अजनबी मर्द के हाथ में इसका हाथ दे देता है। और जब वो इन दो मियाँ बीवी को खुश खुर्रम देखता है तो लड़की का बाप इंतहाई खुश होता है और उस रात वो
اطمینان کی نیند سوتا ہے جب وہ میاں بیوی میں دیکھتا ہے ان کے درمیان محبت ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر جو مالی معاملات ہوتے ہیں، ان مالی معاملات میں آدمی کو صاف ہونا بہت ضروری ہے، اور صاف ہونے کے لیے دل کا صاف ہونا بہت ضروری ہے. جہاں تک مہر کی بات اس بہن نے کی ہے، اس کو جب مہر میں وہاں بات طے ہو گئی کہ اس کا یا اور بھی جو لڑکیوں کا مسئلہ رہتا ہے ان کے ساتھ یہ طے ہو گیا اور وہ کاغذ میں طے کر دیا جاتا ہے کہ یہ سب مہر ہے. اب یہ مہر لڑکی کی ملکیت ہے. لڑکے اور لڑکے والوں کو یہ ذہن سے بات نکال دینی چاہیے، ہمارا مال ہے، یہ ان کا مال نہیں ہے، یہ مال لڑکی کا ہے. اور لڑکی کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس مال کو جہاں چاہے رکھے، جہاں اس کو محفوظ لگتا ہے یہ مال وہاں وہ یہ رکھ سکتی ہے. لیکن بہت ساری جگہوں پر 7ویں دن ہی لڑکیوں سے یہ مال اتارا جاتا ہے، اور کبھی کبھی تو طرح طرح سے ان کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے، اور کاؤنسلنگ کرنے کے بعد یہ مال ان سے چھین لیا جاتا ہے. یاد رکھنا چاہیے نکاح میں جو مہر کم متعین ہوا یا زیادہ متعین ہوا، یہ جب ایجاب قبول ہو گیا اور لڑکے نے یا اس کے وکیل نے اس لڑکی کا نفس اس لڑکے کے لیے قبول کر لیا اس مہر کے عوض میں، تو وہ مہر لڑکی کی ملکیت بن جاتی ہے. اب اس میں کسی تیسرے آدمی کو یعنی اس لڑکی کے علاوہ کسی آدمی کی مرضی نہیں چل سکتی ہے، چاہے وہ شوہر ہو، چاہے وہ ساس ہو، چاہے وہ سسر ہو، چاہے وہ شوہر کی بہنیں ہوں. اکثر بیشتر اس قسم میں خواتین بہت ہی غلطیاں کر جاتی ہیں. جہاں تک اب آپ کے سوال کا تعلق ہے وہ یہ کہ زکوٰۃ چونکہ ملکیت آپ کی ہے، زکوٰۃ آپ کو ادا کرنی ہے. اب آپ کے گھر والے یعنی جو آپ کے سسر صاحب ہیں یا ساس صاحبہ ہیں وہ آپ کو کہتے ہیں ہم ادا کریں گے خود ہی. اگر وہ ادا کرتے ہیں لیکن ان کو یاد رکھنا چاہیے مال لڑکی کا ہے، یہ مال میرا نہیں ہے نہ میرے بیٹے کا ہے، بلکہ یہ لڑکی کا مال ہے. لڑکی کو مہر میں جو بھی چیزیں ملی ہوں، چاہے اس کو پوری دنیا کی دولت ملی ہو، چاہے اس کو معمولی کوئی رقم ملی ہو، یہ اس کا مال ہے. اور اس کے مال میں کسی دوسرے کو اس کی رضامندی کے بغیر اور اس کی دل کی خوشی کے بغیر تصرف کرنا بالکل جائز نہیں ہے. اسی لیے حدیث میں جو گولڈن کلر کے نکاح کاغذات ہوتے ہیں ان میں دیکھ لیجئے گا مہر کی بحث میں انہوں نے وہاں لکھا ہے، دو حدیثیں نقل کی ہے. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس آدمی نے مہر کچھ رکھا چاہے کم یا زیادہ، لیکن ارادہ تھا اس کو ہڑپ کروں گا، ادا نہیں کروں گا، کھا لوں گا، ہضم کر لوں گا، تو یہ آدمی جب اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوگا تو ایک بدکار کی شکل میں کھڑا ہوگا. اور دوسری روایت میں یہ آدمی جب اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوگا تو اس کا ایک سائیڈ پیرالائز ہوا ہوگا، اس کا ایک سائیڈ حرکت زدہ ہوا ہوگا. تو اس آخرت کے انجام سے بچنا چاہیے. اس بہن کو گزارش کریں گے کہ اپنے مال کو اپنے پاس رکھیں اگر وہ چاہتی ہیں، اور زکوٰۃ خود ادا کریں. اگر آپ کا حساب نہیں بن پاتا، اگر آپ کے نکاح کاغذ میں اس کی قیمت لکھی ہوئی ہے تو اسی کے اعتبار سے زکوٰۃ دیتی رہیں، آپ انشاءاللہ بری الذمہ ہو جائیں گے. لیکن آپ کو جو زکوٰۃ کا حساب کرنے میں دشواری پیش آ جاتی ہے، اس میں بظاہر لگتا ہے کہ آپ کے سسرال والوں کا بھی کچھ نہ کچھ عمل دخل ہے. ان کو اپنی آخرت کے بارے میں باحث ہونا چاہیے.